बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। मीरपुर आज़ाद कश्मीर क्राइम रिपोर्टर ज़ुहैब मुमताज़ से लाइन पुलिस मीरपुर में 9 तरक्याब SP तौकीर अब्बास की एजाज़ में अलविदाई तकरीब। पुलिस के मुताबिक खुर्रम इकबाल SSP मीरपुर की जानिब से तौकीर अब्बासी डिप्टी सुपरिटेंडेंट पुलिस को सुपरिटेंडेंट पुलिस तरक्याब होने पर इनके एजाज़ में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में एडिशनल SP मीरपुर राजा नदीम आरिफ, DSP हेडक्वार्टर हाजी सिकंदर आजम समेत दीगर पुलिस अफसरान ने शिरकत की। इस मौके पर SSP मीरपुर खुर्रम इकबाल ने तौकीर अब्बासी साहिब को SP के ओहदे पर तरक्की पाने पर दिली मुबारकबाद पेश की और कहा है कि तौकीर अब्बासी ने बतौर DSP विंग मीरपुर अपने फराइज नहायत ही दयानतदारी, पेशावराना महारत और जिम्मेदारी से अंजाम दिए। आखिर में तमाम अफसरान ने तौकीर अब्बासी साहिब को अलविदा कहा और इनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। दुआ है कि अल्लाह ताला तौकीर अब्बासी साहिब को नई जिम्मेदारियों से मजीद कामयाबियां, इज्जत और कामरानी अता फरमाए। दुबई सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पॉलिसीज मनसूबाबंदी खलीज मशरिक वस्ता मलिक मोहम्मद इसहाक ने कहा है कि फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर का मिस्र, उर्दन और सऊदी अरब का तारीखी दौरा कामयाब मिलिट्री डेमोक्रेसी की शानदार मिसाल है। इन दौरों के दौरान तीनों ममालिक की क़यादत ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया है, जो पूरे कौम के लिए बाइस फ़ख्र है। इन ख़यालात का इजहार उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा है कि फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर दुनिया के सबसे बेहतरीन फील्ड मार्शल हैं। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर के इन अहम दौरों में इंसदाद, दहशतगर्दी, दफाई ताउन और इंटेलिजेंस इश्तराक जैसे मौज़ूआत पर मुफीद बातचीत हुई, जिससे मुस्लिम ममालिक के दरमियान अस्करी इत्तेहाद और यकजहती मजीद मजबूत हुई। कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। पाक फौज हमेशा जिंदाबाद रहेगी। खबर शामिल करते हैं लिया से। हमारे रिपोर्टर महर मोहम्मद आजम क्लासरा की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क 1 नवंबर 2025 बरोज़ हफ्ता महकमा ज़राअत तसीह और एंग्रो फर्टिलाइज़र के ताउन से तहसील लिया में रहमतुल्लाह सखानी के डेरा गंदम की काश्त को फ़रोग़ देने और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ी एकड़ पैदावार के असूल के सिलसिला में मेगा फार्मर डे का इनेकाद किया गया, जिसमें काश्तकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सेमिनार में डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तसीह लिया शेख आशिक हुसैन, असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तहसील लिया मोहम्मद तलहा शेख, सीनियर ज़राअत ऑफिसर शाइस्ता कसवर मखदूम, साद हाशमी, एंग्रो के नुमाइंदे मोहम्मद शरीफ के अलावा महकमा ज़राअत के दीगर अफसरान और ज़रई ग्रेजुएट इंटर्निस्ट ने भी शिरकत की। शेख आशिक हुसैन डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तसीह ने किसान कार्ड और ग्रीन ट्रैक्टर समेत किसानों की फलाह बहबूद के लिए चलने वाले प्रोग्राम के मुतालिक ज़मींदारों को आगाही दी और काश्तकारों और ख़ुसूसन नंबरदार हज़रात को ज़्यादा से ज़्यादा रकबा पर गंदम की काश्त करने की तलकीन की। मैकलोडगंज के नवाही गांव कलंदर बोतला में पेट्रोल पंप के सामने सरकारी ज़मीन पर ठेले पर पकौड़े समोसे लगाने वाले गरीब अशखास पर पेट्रोल पंप मालकान का तशद्दुद मामूली तनाज़ा शिद्दत अख्तियार कर गया। डंडों और सोटों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया। मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हुए। ज़राए के मुताबिक थाना मैकलोडगंज का नवाही गांव कलंदर बोतला पेट्रोल पंप के सामने सरकारी ज़मीन पर समोसे पकौड़े फरोख्त करने वाले 3 भाइयों पर पेट्रोल पंप मालकान ने किराए का मुतालबा किया। इनकार पर तशद्दुद का निशाना बना डाला। तसादुम के दौरान डंडों, सोटों और लाठियों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया, जिससे मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हुए। ज़ख्मियों को फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कौमी दस्तक ने वाक़े की वीडियो फुटेज हासिल कर ली है, जिसमें देखा जा सकता है कि दर्जनों अफराद गरीब मेहनत कश अफराद पर हमला आवर हैं और लोग अपनी जान बचाने के लिए भागते नजर आ रहे हैं। पुलिस के मुताबिक वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी गई है। एजाज अहमद, मैकलोडगंज। फैसलाबाद से रिपोर्ट। राना मुबशर अली मेंबर सूबाई असम्बली, राना अब्दुल रज़ाक खान पंजाब बार के पोलिंग डे के मौका पर MNA चंगेज़ अहमद खान काकड़, उम्मीदवार मेंबर पंजाब बार शहजाद बशीर चीमा, उम्मीदवार मेंबर पंजाब बार गुलाम अब्बास नसुआना, उम्मीदवार मेंबर पंजाब बार चन्योर सेठ के हमरा फैसलाबाद में मौजूद और हम मनसब लायस फोरम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद करदा उम्मीदवार MNA चंगेज़ अहमद खान काकड़ को मेंबर पंजाब बार मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। मेंबर सूबाई असम्बली राना अब्दुल रज़ाक खान और राना सहीब रज़ाक रहनुमा PTI ने MNA चंगेज़ अहमद खान काकड़ को मेंबर पंजाब बार मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश की है। ननकाना साहिब बाबा गुरु नानक देव जी का 556वां जन्मदिन सिंध से पहली खुसूसी ट्रेन 932 हिंदू सिख यात्रियों को लेकर ननकाना साहिब पहुंच गई। ननकाना साहिब पहुंचने पर ज़िला इंतजामिया के सीनियर अफसरान ने यात्रियों को फूलों के गुलदस्ते पेश किए। तकरीबात में शिरकत करने वाले यात्रियों पर फूलों की पत्तियां निछावर की गई और इनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया।
ریلوے اسٹیشن خوشی، مسکراہٹ اور بھائی چارے کے حسین مناظر سے گونج اٹھا۔ ٹرین سے اترتے ہی یاتریوں نے مذہبی نعرے لگائے۔ ریلوے اسٹیشن فضا جو بولے سونہال ست سری اکال کی فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے یاتریوں کو فری شٹل سروس کے ذریعے ریلوے اسٹیشن میں گرودوارہ جنما استھان پہنچایا گیا۔ بابا گرو نانک دیو جی کے جنم دن کی تقریبات کا آغاز کل 3 نومبر سے ہوگا، 6 نومبر تک جاری رہیں گی۔ ضلع انتظامیہ ننکانہ صاحب رپورٹ ملک جعفر ننکانہ۔ مضر گوشت فروخت کرنے والے کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کارروائی۔ 12 میل بلاول پور ٹول پلازہ پر گوشت بردار گاڑی کی چیکنگ، 4 من مضر گوشت برآمد، گوشت تلف، FIR درج، ملزم گرفتار۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے مضر گوشت فروخت کرنے والے کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کے یک کے بعد دیگر کارروائیاں جاری ہیں۔ 12 میل بلاول پور ٹول پلازہ پر میٹ سپلائی کرنے والی گاڑی کو چیک کیا گیا۔ دوران چیکنگ ویٹرنری آفیسر کے مطابق گوشت بدبودار اور رنگت تبدیل پایا گیا۔ گوشت انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہونے پر گوشت موقع پر ہی تلف کر دیا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے گوشت بردار گاڑی پولیس کے تحویل میں دے کر فروخت کرنے والے شخص کو موقع سے گرفتار کر لیا اور ملزم کے خلاف تھانہ 12 میل میں مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس تھانہ ترکھان والا کی کارروائی۔ بغیر اندراج کرایہ داری مکانات دینے پر مالک مکان 3 کرایہ داروں کے خلاف مقدمہ درج۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں ساہیوال سرگودا سے بیورو چیف حسین قریشی۔ جی حسین۔ جی بالکل، نہنگ کے رہائشی فتح شیر نے اپنے 3 رہائشی مکانات فیض کالونی 5 پیر میں واقع کرایہ داروں محمد عالم، شاہ رخ اور ظفر اقبال کو کرائے پر دے رکھے تھے، جن کا اندراج تھانے میں نہیں کروایا گیا تھا۔ کرایہ داری کا اندراج تھانے میں نہ کروانے پر پولیس تھانہ ترکھان والا نے تینوں کرایہ داروں مالک مکان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر لیے ہیں۔ SHO شیخ صفدر اقبال نے واضح اعلان کیا ہے کہ بغیر کرایہ داری اندراج کے جو کرایہ دار مکان لے کر رہائش پذیر ہیں، ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں گے۔ جی خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ ہمارے نمائندے آصف کی رپورٹ کے مطابق مرغیوں کے ویسٹ اٹھانے والی گاڑیوں سے بدبو، شہری سانس کی بیماریوں میں مبتلا۔ وہاڑی شہر میں شام ڈھلتے ہی مرغیوں کے ویسٹ اٹھانے والی گاڑیاں سڑکوں پر دندناتی پھرتی ہیں، جو بدبو اور تعفن پھیلا کر شہریوں کے لیے شدید اذیت کا باعث بن رہی ہیں۔ شہر کے مختلف علاقوں میں پھیلنے والی اس بدبو کے باعث سے شہریوں میں سانس، گلے اور دمے کی بیماریوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ شہریوں کے مطابق ویسٹ اٹھانے والی یہ گاڑیاں بغیر کسی فاسد اقدامات کے چلائی جاتی ہیں، جس سے بدبو پورے علاقے میں پھیل جاتی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بار بار شکایت کے باوجود ضلع انتظامیہ نے اب تک کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی ہے اور وہ محض خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر وہاڑی اور محکمہ ماحولیات سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر ان گاڑیوں کے خلاف کارروائی کی جائے اور شہر کو اس بدبو اور بیماریوں سے نجات دلائی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ ہماری نمائندہ رانا عمران کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر وہاڑی میں پیرا فورس کی جانب سے ناجائز تجاوزات کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ دکانیں سیل۔ پیرا فورس کی اس کارروائی سے شہر کی بازاروں اور سڑکوں پر پھیلی ہوئی تجاوزات کو ہٹایا جا رہا ہے، جس سے عوام الناس کو گزرنے میں آسانی ہوگی۔ پیرا فورس کے SDO وقاص انجم کی زیر نگرانی ہونے والی اس کارروائی میں تجاوزات کے خلاف بلا تفریق کارروائی کی جا رہی ہے۔ شہریوں نے پیرا فورس کی اس کارروائی کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ تجاوزات کی وجہ سے شہری زندگی شدید متاثر ہو رہی تھی۔ پیرا فورس کی یہ کارروائی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت کے مطابق جاری ہے۔ پیرا فورس کی اس کارروائی سے شہر کے لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے اور انہوں نے پیرا فورس کی کارکردگی کو سراہا ہے۔